बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 8 जुलाई 2023 बरोज़ हफ्ता 20 ज़िलहज मुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं, इन्फो टीवी लाता है आपके लिए ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। मदीना की ताज़ा खजूरें मार्केट में रोज़ाना की कीमत सबसे कम। सऊदी अरब में इस साल हज सीज़न के साथ मदीना मुनव्वरा की ताज़ा खजूरें मार्केट में आने से उनकी तलब में गैर मामूली इजाफा देखने में आ रहा है। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक मदीना मुनव्वरा में नखलस्तानों से जून 2023 के शुरू में ताज़ा खजूरें मार्केट आना शुरू हुई थी। हर दिन खजूरों की सेंट्रल मार्केट में रोज़ाना अजवा, ललोना और अरबिया ताज़ा खजूरें जो हैं वो भारी मिकदार में लाई जा रही हैं। मदीना मुनव्वरा की खजूर सेंट्रल मार्केट में मुख्तलिफ किस्म की ताज़ा खजूरों के सौदे जो हैं वो बड़े पैमाने पर हो रहे हैं। सबसे ज़्यादा रोज़ाना जो ताज़ा खजूर है वो ख़रीदी जा रही है। मार्केट में बड़ी मिकदार में खजूरें लाने की वजह से रोज़ाना की कीमत कम है और इन दिनों सस्ते दामों फ़रोख्त हो रही है। मदीना मुनव्वरा में खजूरों के तकरीबन 17,000 फार्म हैं, जहां 2,14,000 टन खजूरों की पैदावार होती है। हाजी जो हैं वो मदीना से जो खजूरें खरीदते हैं उनमें अजवा सरफहरिस्त है। शाही ज़ियाफ़त में हज करने वाले 4,951 मेहमान सऊदी अरब से रुखसत। इस साल शाही ज़ियाफ़त में हज करने वाले 4,951 हाजी जो हैं वो ज़ियारत उम्रा और मनासिक हज की अदायगी के बाद सऊदी अरब से रुखसत हो गए। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक सऊदी वज़ारत इस्लामी अमूर और दफ्तर रहनुमाई ने शाही हदायत पर मेहमानों की ज़ियाफ़त के फ़राइज़ अंजाम दिए। वज़ारत इस्लामी अमूर ने हज के बाद शाही मेहमानों को मस्जिद नबवी और दीगर दीनी और तारीख़ी मकामात की ज़ियारत के लिए मदीना मुनव्वरा पहुँचाया था। अमीर मोहम्मद बिन अब्दुल अज़ीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट से रुखसत कर दिया गया। शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद के मेहमानों ने शानदार इस्तकबाल और हर तरह की सहूलत पर शुक्रिया अदा किया। बरतानिया और खलीजी ममालिक में आज़ाद तजारती मुआहदे के लिए मुज़ाकरात। बरतानिया और खलीजी मुल्कों के दरमियान आज़ाद तजारत मुआहदे के लिए मुज़ाकरात करने वाली टीम का इजलास सऊदी दारुल-हुकूमत रियाद में वज़ीर तिजारत डॉक्टर माजिद अल-कसबी की ज़ेर सदारत हुआ। अखबार 24 के मुताबिक इजलास का मकसद फ़रीक़ैन के दरमियान आज़ाद तजारती मुआहदे के लिए मुज़ाकरात के चौथे राउंड की तैयारी है। बांग्लादेश की वज़ारत ख़ारजा ने रियाद में मौजूद बांग्लादेशी सफारतखाने में काम करने वाले एक मशीर को यह साबित होने के बाद बरतरफ कर दिया कि वो सफारतखाने की रहायशगाह में मुकीम जो घरेलू मुलाजमीन के साथ बदसलूकी कर रहा था। बांग्लादेशी एहलकार को उनके रवैये की वजह से 2021 में वार्निंग जारी की गई थी और सफारतखाने के एहलकारों को घरेलू मुलाजमीन की जानब से उनके खिलाफ कई शिकायत मौसूल हुई थी। उसके बाद तहकीकात का सिलसिला शुरू किया गया और इल्ज़ामात साबित होने पर उनको मुलाजमत से बरतरफ कर दिया गया। दिमागी सेहत के फ़रोग़ के कौमी मरकज़ ने तस्दीक की है कि किसी शख्स को भी जो काम से मिलने वाली छुट्टियां होती हैं उसका उसकी सेहत पर बहुत अच्छा असर होता है। तफसील से जो है उन्होंने कहा कि मरकज़ ने कि छुट्टियों से लुत्फ़अंदोज़ होने के 4 फ़वाइद की उन्होंने निशानदही की, जिसमें सबसे पहला ये कि दिल की बीमारी और दिमागी बीमारी के इम्कानात को 30% तक जो है ये कम करने में मदद देता है। दूसरा ये कि 80% लोग जो इनकी जो नींद की आदत है उसको बेहतर करने में और उसमें जो है उनको आराम देने में, और तीसरा ये कि जो छुट्टी चाहे मुख्तसर मुद्दत के लिए ही हो, 2 हो या 3 दिन, चाहे उससे ज़्यादा ना हो, ये ज़हनी सेहत को बढ़ाने और तनाव को कम करने में मददगार होती है। आखिरकार जो है वो छुट्टियों से लुत्फ़अंदोज़ होना हड्डियों की सेहत को बेहतर बनाता है, कैल्शियम को जज़ब करने में मदद देता है और एक तवानाई और उम्मीद को बेहतर बनाता है। बॉर्डर गार्ड जद्दा इस्लामी बंदरगाह के ज़रिए आज़मीन की रवानगी में सहूलत फ़राहम कर रहा है। बॉर्डर गार्ड्स का जनरल डायरेक्टरेट रवां साल 1444 हिजरी के हज के अदायगी के बाद जद्दा इस्लामी बंदरगाह के ज़रिए अपने मुल्कों को रवाना होने वाले आज़मीन के तरीक़ाकार को आसान बनाकर अपनी कोशिशें जारी रखे हुए हैं। उन्हें तमाम सहूलियात और ख़िदमत फ़राहम की जा रही हैं ताकि उनके जो सफ़र को आसान बनाया जा सके। मस्जिद हरम में सवालात का जवाब देने की सर्विस के लिए मसनूई ज़हानत का इस्तेमाल। सदारत आमा बराए अमूर हमेशा ने मसनूई ज़हानत का इस्तेमाल करते हुए मस्जिद हरम के अंदर ज़ायरीन के सवालात के जवाब देने और आज़मीन को जदीद तरीन और मुफीद तरीक़ों और ज़राए से खिदमत फ़राहम करने के लिए इस्तेमाल किया। इंटेलिजेंट रोबोटिक्स डिपार्टमेंट के डायरेक्टर अदनान ने कहा कि शोबा दावत और इरशाद के ताउन से आज़मीन के सवालों के जवाब देने की जो सर्विस है उसको एक रोबोट के ज़रिए फ़ाल किया गया जो मस्जिद हरम के इर्द गिर्द घूम सकता है। ये रोबोट ज़फ़र रहमान को बैतुल्लाह की ज़ियारत के मौके पर मनासिक की अदायगी के बारे में दुरुस्त और मुफीद मालूमात फ़राहम करने में मदद देता है और उनके सवालात के जवाब देता है। अल नसर फुटबॉल क्लब ने पुर्तगाली कोच की खिदमत हासिल कर ली।
سعودی فٹ بال کلب النصر نے اعلان کیا ہے کہ انہوں نے سابق پرتگالی فٹ بالر لوئس کاسٹرو کی بطور خدمات حاصل کوچ کر لی ہیں۔ سعودی کلب نے پرتگال میں نئے سیزن کے آغاز سے پہلے منعقد کیے گئے تربیتی کیمپ میں اس کی تصدیق کی ہے۔ النصر کلب نے کتنے عرصے کے لیے کاسٹرو کے ساتھ معاہدہ کیا ہے، اس بارے میں انہوں نے نہیں بتایا۔ لوئس کاسٹرو سے پہلے سعودی پرو لیگ میں الہلال کلب میں جارج چیسس اور سٹیون جرارڈ نے الاتفاق کلب میں شمولیت اختیار کی تھی۔ اشرافیہ پارک 2 فیسٹیول کا آغاز ہو گیا، جو نیزا کے قدیم ترین پارکوں میں سے ایک ہے، جسے حال ہی میں تیار کیا گیا تھا۔ فیسٹیول کے پہلے دن وہ توقعات سے بڑھ کر لوگوں نے اس کو اٹینڈ کیا اور بہت سے دستکاری والے خاندانوں کی شرکت، جس میں کھانے بنانے والے اور اس کے علاوہ پرفیوم، مکسچر اور دیگر تجارتی سرگرمیاں اس میں شامل ہیں، اور جو سعودی لڑکیاں ہیں ان کی آمدنی کا ذریعہ بن چکے ہیں، جنہوں نے خصوصی کورسز میں حصہ لیا، اور ان کا کہنا تھا یہ میلہ نوجوان قومی ان کے ہاتھوں کی تیار کردہ جو مصنوعات ہیں اس کو اجاگر کرے گا۔ $500 ملین کی سعودی امداد سے پاکستان میں زرعی ترقی کے فروغ کا اعلیٰ مرکز قائم۔ پاکستان نے 9 ملین ہیکٹر سے زیادہ غیر کاشت شدہ سرکاری اراضی کو استعمال کرتے ہوئے جدید زرعی کاشتکاری کو بڑھانے کے لیے ایک لینڈ انفارمیشن اینڈ مینجمنٹ سسٹم سینٹر آف ایکسیلنس قائم کیا ہے۔ سعودی عرب نے اس سہولت کے قیام کے لیے ابتدائی $500 ملین کی سرمایہ کاری فراہم کی ہے۔ عرب نیوز کے مطابق لینڈ انفارمیشن اینڈ مینجمنٹ سسٹم سینٹر آف ایکسیلنس کے سربراہ میجر جنرل شاہد نذیر نے ایک بریفنگ میں صحافیوں کو بتایا کہ اس مرکز کے قیام کے لیے جہاں تک اعلیٰ کارکردگی والے آبپاشی کے نظام کا تعلق ہے، سعودی عرب پہلے ہی ہمیں $500 ملین دے چکا ہے۔ سعودی کلب الہلال کا پرتگالی فٹ بال سٹار سے €55 ملین کا معاہدہ۔ سعودی فٹ بال کلب الہلال نے پرتگال کے فٹ بال سٹار روبن نیفیز کی خدمات حاصل کی ہیں۔ پرتگالی فٹ بال سٹار کے ساتھ الہلال ہے اس کا معاہدہ دنیا کے 100 مہنگے ترین معاہدوں میں سے ایک ہے۔ الاقتصادیہ نے کھلاڑیوں کی مارکیٹ ویلیو اور ایک کلب سے دوسرے کلب میں ٹرانسفر کی اطلاعات کی ماہر ویب سائٹ ٹرانسفر مارکیٹ کے حوالے سے بتایا کہ پرتگالی فٹ بالر ہے اس کو الہلال کلب نے برطانیہ کے کلب وولور ہیمپٹن سے حاصل کیا ہے، اور یہ مہنگا ترین معاہدہ ہے۔ مزدوروں اور مردوں کے خلاف بھڑکانے والی غیر ملکی خاتون یوٹیوبر قید اور جرمانے کی سزا۔ ابوظہبی فوجداری عدالت نے مزدوروں اور لیبر کے خلاف اور مردوں کے خلاف نازیبا زبان استعمال کرنے والی معروف یوٹیوبر خاتون کو 5 سال قید اور 5 لاکھ درہم جرمانے کی سزا سنا دی۔ الامارات الیوم کے مطابق فوجداری عدالت نے حکم دیا قید کی مدت گزارنے اور جرمانہ ادا کرنے کے بعد غیر ملکی یوٹیوبر خاتون کو امارات سے بے دخل کر دیا جائے، ویڈیو کلپ میں بنانے والا جو یوز ہونے والا استعمال ہے ضبط کر لیا جائے۔ عدالت نے یوٹیوبر خاتون کا اکاؤنٹ بند کرنے اور اسے انفارمیشن نیٹ ورک استعمال نہ کرنے کا حکم دیا۔ ابوظہبی پبلک پراسیکیوشن نے سوشل میڈیا پر وائرل نفرت کے بیانیے کا نوٹس لیا تھا۔ یوٹیوبر خاتون کو طلب کر کے اس کی پوچھ گچھ بھی کی گئی تھی۔ دور نہ جاؤ، سعودی عرب ہی کی سیر کرو۔ سعودی محکمہ سیاحت سمر سیزن کو کامیاب بنانے کی مہم جاری رکھے ہوئے ہے۔ اس کا لوگو دور نہ جاؤ، سعودی عرب ہی کی سیر کرو۔ العرب نیٹ کے مطابق سعودی محکمہ سیاحت نے سمر سیزن کو کامیاب بنانے کے لیے پروازوں پر 18 لاکھ سے زیادہ اضافی سیٹوں کا انتظام کیا ہے۔ ہوٹلوں میں 15,000 سے زیادہ نئے کمروں کی گنجائش رکھی گئی ہے، اور اس کے علاوہ غیر ملکی اور داخلی سیاحوں کے لیے 100 سے زیادہ پیکیجز متعارف کرائے گئے ہیں۔ سعودی محکمہ سیاحت سمر سیزن کو کامیاب بنانے کی ابلاغی مہم ایسے وقت میں چلا رہا ہے جبکہ ریڈ سی پروجیکٹ کے ریزورٹ کا پہلا مرحلہ شروع ہونے والا ہے۔ نیوم سٹی کے جزیرے سنزالہ میں کام تیزی سے جاری ہے، اور الدریہ کے نومبر 2022 سے اب تک 10 لاکھ ٹورسٹ کے استقبال کیا ہے۔ سعودی وزیر سیاحت احمد الخطیب کا کہنا ہے کہ سعودی عرب سیاحت کے حوالے سے زیادہ تیزی سے نمایاں مقام بنانے والا ملک بن گیا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس سال سمر سیزن میں پرائیویٹ سیکٹر بڑے پیمانے پر تفریحی پروگرام ہیں اس کا انعقاد کرے گا۔ سعودی عرب میں جمعے کو سونے کے ریٹ میں کمی کا رجحان رہا۔ سعودی عرب میں گولڈ مارکیٹ میں جمعہ 7 جولائی کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں کمی دیکھی گئی۔ 21 کیرٹ 1 گرام سونا $201.50 اور اس کے علاوہ 24 کیرٹ 1 گرام سونا $230.28، 22 کیرٹ 1 گرام $211.09 اور 18 کیرٹ 172.71 میں دستیاب رہا۔ بات کرتے ہیں آج کے ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ آپ کو بتاتے ہیں پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے ₹72.71، ایس ٹی سی پے ₹72.89، تحویل اراضی دے رہا ہے ₹72.94، ویسٹرن یونین دے رہا ہے ₹72.25، منی گرام دے رہا ہے ₹72.37 اور ڈیلی منی ₹72.42۔ انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے ₹21.54، ایس ٹی سی پے ₹21.62، تحویل اراضی ₹21.55،
वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 67 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 62 पैसे, इंजाज बैंक 21 रुपये और 59 पैसे दे रहा है। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा जो है शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।